आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है इधर दरूद पाक पढ़ा उधर कबूल हुआ, ये अमल रद्द क्यों नहीं होता। आज हम इस पर बात करेंगे। ये बहुत ही प्यारा टॉपिक है। आप एक बार सुनेंगे, गौर से सुनेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा। सबसे पहले मैं हदीस बयान करती हूँ। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम मुझ पर दरूद पाक पढ़ा करो तो मुझ पर निहायत खूबसूरत और अच्छे अंदाज में पढ़ा करो। यहाँ पे हम जब दरूद पाक पढ़ते हैं तो उसके साथ हमें ये लाजमी ऐड करना चाहिए। जैसे हम पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला, आगे सय्यदना व मौलाना मोहम्मद, जो भी दरूद पाक पढ़ें तो उसके साथ ये लाजमी पढ़ लिया करें। इसमें अदब, मोहब्बत और तज़ीम शामिल है। अब हम आगे बात करते हैं। देखें, नमाज के लिए अदा है, वक्त पर पढ़नी है वरना कज़ा है। फरमाया, लोगों, नमाज मेरे महबूब की सुन्नत है, अमल अदा भी है और कज़ा भी है, जबकि दरूद व सलाम मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम मेरी सुन्नत है। यहाँ फ़कत अदा ही अदा है। नमाज के लिए सेहतमंद हो, फ़र्ज़ बैठ के पढ़ लिए अदा नहीं होंगे। ये काम बैठ के करो, ये खड़े होकर करो। वहाँ खड़े होकर और बैठकर करने के लिए फ़र्क है, क्योंकि नबी की सुन्नत है। मौला, तो दरूद व सलाम में भी कोई ऐसी शर्त है? फरमाया, नहीं, ये मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम मेरी सुन्नत है। हर शर्त से पाक है, हर कैद से पाक है। जिसका जी चाहे बैठ के पढ़े, जिसका जी चाहे खड़े होकर पढ़े, ये हर तरह कबूल ही कबूल है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना अल्लाह पाक की सुन्नत है। दरूद पाक सिर्फ आपने ज़ुबान से निकाला और दिल में अभी नहीं भी उतरा तब भी ये कबूल हुआ। दरूद पाक किसी का रद्द होता ही नहीं। बाकी इबादत रद्द हो सकती हैं। रोज़ा, नमाज, हज, ये सब इबादत रद्द हो सकती हैं, क्योंकि इनमें दिखावा भी हो सकता है, इसमें कमी कोताही भी हो सकती है। उनकी कोई गारंटी नहीं, लेकिन दरूद पाक की कबूलियत की गारंटी खुद अल्लाह पाक ने दी है, जो हर हाल में कबूल ही कबूल है। चाहे आप दिखावे के लिए भी पढ़ें तब भी कबूल है, चाहे आपने तवज्जो से नहीं भी पढ़ा, आपने बस अपनी ज़ुबान से लफ्ज़ अदा किए, तब भी दरूद पाक कबूल है। यहाँ अब आपको इसका राज बताती हूँ कि क्यों कबूल है दरूद पाक। ये बहुत गहरा राज है, ज़रा गौर से सुनिएगा। दरूद पाक के पहले लफ्ज़ क्या हैं? अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मोहम्मद। ये दरूद पाक शुरू होता है, ऐ अल्लाह, तू हमारे आका और मौला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेज। तो जब हम ये दरख्वास्त करते हैं, ये दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेज, तो अल्लाह ताला क्या फरमाएगा कि नहीं, मैं दरूद पाक नहीं भेजता। अल्लाह ताला ने तो खुद कुरान पाक में हुक्म दिया है हमें कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मैं भी दरूद पाक भेजता हूँ, मेरे फरिश्ते भी, और मोमनो तुम भी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो और खूब खूब सलाम। साथ में सलाम पर अल्लाह ताला ने ज़्यादा ज़ोर दिया है कि सलाम, खूब खूब सलाम पढ़ो। तो इसमें एक बात तो ये हमें मालूम हो गई कि हम दरूद पाक भी पढ़ें और साथ में सलाम की कसरत करें। अब मैं इसके लिए एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगी दरूद व सलाम पे, तो उसमें सलाम के बारे में डिटेल से बताऊंगी कि सलाम पढ़ने में और दरूद पाक पढ़ने में कितना फ़ायदा है और क्या फ़र्क है। अच्छा, आगे ये लफ्ज़ है ना कि अल्लाह पाक आप आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजें, तो अल्लाह पाक फरमाता है कि मेरे बंदे, तू पैदा भी नहीं हुआ था, मैं तब से दरूद पाक भेज रहा हूँ अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सुभान अल्लाह। हमें नहीं पता, अल्लाह ताला जब से है, अल्लाह ताला अज़ल से है और अबद तक है। तो अल्लाह ताला ने जब ये कायनात भी नहीं बनाई थी तो अल्लाह ताला तब से अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेज रहा है। अब देखें, हम नमाज ये हम दरूद पढ़ते हैं। नमाज में हम कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं। वहाँ हम हैं, हम तेरी इबादत करते हैं। नमाज में हम कहते हैं
درود پاک میں اللہ پاک نے میں کو، ہم کو، تم کو، سب کو نکال دیا ہے۔ آپ سارے درود پاک میں اول سے لے کر آخر تک پڑھیں، ایک لفظ بھی ایسا نہیں جس میں میں، ہم اور تم کا لفظ آیا ہو۔ یہ جو عمل رد ہوتے ہیں یہ رد ہی میں کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ دیکھو یہ جو عمل قبول نہیں ہوتے، کون سی شے ہے جو انہیں قبول ہونے سے روکتی ہے؟ وہ ہے لفظ میں۔ اللہ پاک نے درود پاک سے میں کو ہی نکال دیا ہے، جس نے قبول ہونے سے رکنا تھا۔ وہ اس میں ہے ہی نہیں، نہ میں ہے، نہ ہم ہے اور نہ تم ہے۔ درود پاک کیا ہے؟ ایک درخواست۔ درود پاک ایک ایسی دعا ہے جس میں بندہ اپنے لیے کچھ نہیں مانگتا، تو رد کہاں سے ہونی ہے؟ اپنے لیے جب سرے سے ہی کچھ نہیں مانگتا تو رد ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کون سی چیز نامقبول ہوگی؟ اس نے اپنے لیے کچھ مانگا ہی نہیں۔ درود پاک میں بندہ کہتا ہے اے اللہ پاک تو ہمارے آقا و مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج۔ یہ ہماری دعا بھی ہے، درخواست بھی ہے۔ تو اللہ پاک فرماتا ہے کہ میرے بندے، میں تو تیرے پیدا ہونے سے پہلے ہی درود پاک بھیج رہا ہوں۔ تو جب بھی درخواست کرتے ہیں اللہ پاک قبول فرما لیتا ہے۔ اللہ پاک بھی دیکھتا ہے اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی جانتے ہیں کہ میرے امتی نے اپنے لیے کچھ نہیں مانگا، میری بلندی درجات کے لیے درخواست کی، مجھ پر درود بھیجا۔ اللہ پاک بھی راضی، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی راضی۔ اس لیے میرا دل کہتا ہے کہ جو درود پاک کی کثرت کرتے ہیں اور ہمیشہ درود پاک پڑھتے رہتے ہیں وہ جنت میں اللہ پاک کی مجلس دیدار میں ضرور شریک ہوں گے۔ دیکھیں درود پاک جو ہے وہ قبول ہی قبول ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے اور اللہ تعالیٰ کی سنت رد ہو ہی نہیں سکتی۔ اللہ تعالیٰ اور کوئی کام نہیں کر رہا، اللہ تعالیٰ صرف اور صرف اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج رہا ہے۔ اللہ کے فرشتے بھیج رہے ہیں اور اللہ پاک نے ہمیں بھی حکم دیا ہے، اور جس چیز کا اللہ پاک نے حکم دیا ہے اور اللہ پاک کو پوری دنیا میں سب سے محبوب ہستی آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بنائی ہے، جس سے اللہ پاک محبت کرتا ہے اور جس کے صدقے کل کائنات پیدا فرمائی ہے۔ تو درود پاک ایسی عبادت ہے، باقی ساری عبادتوں میں ہمیں کوئی شورٹی نہیں ہے کہ ہماری یہ عبادت ہم نے کی اور قبول ہوئی۔ درود پاک ایسی عبادت ہے یہاں پہ ہم نے پڑھا اور وہاں پہ فوراً قبول ہو گیا، اس کے رد ہونے میں تو کوئی شک ہی نہیں۔ اور آج تو ویسے بھی جمعہ کا دن ہے تو آپ درود پاک کی کثرت کریں، بڑے محبت، ادب اور شوق کے ساتھ درود پاک پڑھیں۔ آپ درود پاک دوسرے لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں اور ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں۔ اب ہم ایک ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ درود و سلام پہ کہ درود پاک افضل ہے یا سلام، یا ان دونوں میں کیا زیادہ پڑھنا چاہیے، تو انشاءاللہ یہ ویڈیو بہت جلد ہم بنائیں گے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، شوق اور ادب سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہدایت عطا فرمائے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی دعا ہے کہ اللہ پاک جتنے بھی مسلمان پریشان ہیں، جو جس کسی بھی پریشانی میں، اللہ پاک سب کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے اور سب کی مغفرت فرمائے، ہم سب کے گناہ صغیر و کبیرہ گناہ کو معاف فرمائے اور ہم سب سے راضی ہو۔ آمین ثم آمین۔